सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और मजीद वीडियोस के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्पोर्ट्स 21, आई एम योर होस्ट मोहम्मद यासर। प्रोग्राम में अपने बात करते हैं जी खेलों के हवाले से, खेलों की खबरें आपके साथ प्रोग्राम में शेयर भी करते हैं और ख़ास तौर पे मसाइल के हवाले से प्रोग्राम में गुफ्तगू होती है। बहुत सारे मसाइल खेलों से जुड़े हैं जिसके ऊपर प्रोग्राम में अक्सर बेशतर हमारी गुफ्तगू होती रहती है, बात होती रहती है। PCB की बात करें तो कोई ना कोई कॉन्ट्रोवर्सी PCB के साथ रहती है और इससे पहले भी हम काफ़ी मौजूदात पर गुफ्तगू कर चुके हैं। बहरहाल जी, टीम की सिलेक्शन के मामलात हों या इसके अलावा कोई दीगर मामलात हों, इसके ऊपर गुफ्तगू हुई। इसके अलावा जो खास तौर पर इंतज़ामी मामलात थे जो इससे पहले हमने देखे पाकिस्तान और श्रीलंका की सीरीज़ के दौरान, उसके ऊपर बड़ी तफसील से गुफ्तगू की। और इसके बाद अब जो फैसला PCB की जानिब से लिया गया है, सरफराज अहमद को कप्तानी से हटाने की जो बात हुई है या कप्तानी से जो उनको हटाया गया है और जिस तरीके से हटाया गया है, आज इसके ऊपर ख़ास तौर पर प्रोग्राम पे गुफ्तगू होगी। और साथ साथ ये भी देखेंगे कि क्या वजूहात हैं जिनकी वजह से इतना बड़ा फ़ैसला दिया गया। टीम की कारकर्दगी की अगर बात करें तो पूरी टीम की ही कारकर्दगी इस वक्त हमें बेहतर नज़र नहीं आती, लेकिन सिर्फ कप्तान को हटा देने से क्या मसला हल हो जाएगा, इस पे आज खास तौर पे प्रोग्राम में गुफ्तगू होगी। वेल, सबसे पहले तारुफ कराऊंगा आपका अपने मेहमानों के साथ। मेरे साथ यहाँ पर मौजूद हैं जनाब आलमगीर अहमद साहब, वेटरन्स क्रिकेट के हवाले से सिंध के अंदर बड़ा काम करते हैं और यहाँ पे जो वेटरन्स की क्रिकेट है उसको जितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर है सेट करने वाले हैं आलमगीर अहमद साहब, उनको खुश आमदीद। बहुत शुक्रिया आलमगीर भाई, आपने प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया। उनके हमरा तशरीफ रखते हैं जनाब अतीक उसामा बिन अतीक साहब, क्रिकेट एनालिस्ट हैं, हमारे साथ प्रोग्राम में पहली दफ़ा शरीक हो रहे हैं, उनको भी खुश आमदीद कहेंगे। बहुत शुक्रिया आपका उसामा, आपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। और आलम भाई, सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ आपके साथ करेंगे। सबसे पहले सवाल यही है जो हर तरफ से पूछा जा रहा है, उठाया जा रहा है क्रिकेट के तमाम हलकों में, वो ये कि टीम की कारकर्दगी अगर ठीक नहीं है तो ऐसी सूरत में आपने फैसला ये लिया कि कप्तान को हटा दिया जाए कप्तानी से। सवाल मुख्तसरन ये है कि क्या इससे आपकी क्रिकेट बेहतर हो जाएगी? जो अब आपको चैलेंजेस दरपेश हैं उसके लिए इतना बड़ा फ़ैसला करना आपके ख्याल में क्या टीम के मुफाद में होगा, क्रिकेट के मुफाद में होगा, आप क्या समझते हैं? शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह आपने कहा जी सरफराज को टीम से अलग कर दिया कप्तानी से, तो सबसे पहला सवाल तो ये बनता है कि मिसबा को लगाया भी इसी तरीके से गया जी। सबसे ज़्यादा मैं तो मुजरिम इस बात को समझता हूँ उस शख्स को जिसने मिसबा को इस टीम का 3-in-1 कोच लगा दिया, बैटिंग कोच, चीफ सेलेक्टर और हेड कोच। हेड कोच वो इसका कैपेबल ही नहीं है, ठीक है। वो एक बिल्कुल बुजदिल और डरपोक किस्म का इंसान है, हम उसे बहुत सालों से जानते हैं जी। अगर ये बात है कि वो क्रिकेट में टुक टुक मशहूर था तो बिल्कुल मशहूर था। अगर उसने एक 50 गेंदों पर कर दिए, वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया, तो ये कोई एबिलिटी नहीं है, ठीक है। बाकी जहाँ तक ताल्लुक है सरफराज का, मैं सरफराज को जानता हूँ 2004 से जब वो स्कूल से कप्तानी करता हुआ आ रहा है, ठीक है। और अगर वो एक आदमी 15 साल से कप्तानी करता हुआ आ रहा है तो उसके अंदर कोई स्किल होगी। आपने सिर्फ ये प्ली लेके निकाल दिया जी, ये सीरीज हार गए श्रीलंका से, हल्की टीम से हार गए, बेशक हार गए, होम सीरीज थी। आप ये नहीं देखते कि उसने 11 लगातार सीरीजें जिताई, वर्ल्ड रिकॉर्ड है उसका, कंटिन्यूसली मैच जिताए, कितना उसकी विन है, कितनी उसकी लूजेज है, ये सारे अगर आप एनालिसिस करें तो बहुत डिफरेंस है जी। उसको हटाया जाना था जी, ये प्लान का हिस्सा था। अच्छा, कि उसको हटाया जाना प्लान हो चुका था, डेफिनेटली नज़र आ रहा है। देखिए, सबूत तो आपको किसी चीज़ का नहीं मिलेगा जी। आपके प्लेयरों ने अंडर परफॉर्म किया श्रीलंका खिलाफ, क्या जो हमारे प्लेयरों की परफॉर्मेंस थी श्रीलंका बी टीम के खिलाफ, क्या हम कह सकते हैं कि किसी ने भी अपनी ईमानदारी से क्रिकेट खेली? मैं इस बात को सिर्फ मेरा ख्याल है जी, हो सकता है गलत हो लेकिन मैं अपने ख्याल में दुरुस्त हूँ। मैं यकीन रखता हूँ कि हमारे प्लेयरों ने अंडर परफॉर्म किया और ये इस जो कप्तान हटाएगा ये सेस पहले का प्लान था। अच्छा, लड़के अंडर परफॉर्म करेंगे, इससे पहले देखें 2-3 प्लेयरों की लॉबिंग चल रही थी सरफराज के खिलाफ। अगर उनका नाम भी ले लिया जाए तो मुझे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मैं किसी एसोसिएशन से या किसी अदारे से रिलेटेड नहीं हूँ। तो बात यह है कि वो प्लानिंग का हिस्सा था, वो प्लान होता रहा, सारी चीज़ें बनती रहीं बनती रहीं। वकार यूनुस से अगर कोई पूछे पसंद है तो बोलेगा सरफराज, मिसबा से पूछे तो मैं कौन नापसंद है तो बोलेगा सरफराज। तो ये सर पसंद नापसंद की बुनियाद पर सारे काम हो रहे हैं जी। ये ऊपर से लेके नीचे तक सारा सिस्टम इसी तरीके से बना हुआ है। इंग्लैंड से आप एक बंदे को लेकर आ गए जिसको हमारे माहौल का, हालात का कुछ पता ही नहीं है, बिल्कुल ठीक है। उसको आपने उठा के लगा दिया, 32 लाख रुपये दे के आपने मिसबा को इसलिए लगा दिया, 3 ओहदे लगा रहा है भाई। आप उसको करोड़ रुपये तनख्वाह दे के 10 ओहदे देते, जब वो ऑस्ट्रेलिया जाएगा हेड कोच होके तो क्या
कराची पंजाब में कराची में 5-6 ग्राउंडों पे मैच भी देख रहा होगा, बिल्कुल बैटिंग के टिप्स भी दे रहा। सर ये बेकार बातें हैं, दो अलग अलग शोबे हैं, सेलेक्टर और हेड कोच ये बिल्कुल अलग चीज़ें हैं, आप इनको मर्ज कर ही नहीं सकते। ये मैं तो मुझे तो हंसी आती है उन लोगों की सोच के ऊपर जिन्होंने ये काम किया, तो मैं इससे ज़्यादा तो और कुछ नहीं कहूँगा कि ये सिर्फ एक रद्द अमल है इस बात का कि एक लड़का जो कप्तानी करता हुआ चला जा रहा है और उसको ये पता है कि मैं आगे उसकी ठीक है, उसकी परफॉर्मेंस आजकल नहीं थी, ठीक इसका ये मतलब थोड़ी है कि अगर कोई शख्स बीमार हो तो उसको काट दो, और भी तो प्लेयर थे, क्या अकेले सरफराज की परफॉर्मेंस, बाबर आजम ने जिसको कप्तान बनाया आप देखें श्रीलंका सीरीज में क्या किया उसने, 126 रन हाइएस्ट, बिल्कुल उसके अलावा बाकी एक वो 50 करता है हारिस वेलर आउट हो जाता है जी, बाकियों ने क्या किया, आज आपने उसको कप्तान बना दिया बाबर को, हवा में आवाज़ें चल रही हैं जी वो विकेट कीपर रिजवान को वाइस कप्तान बना रहे हैं, इसका मतलब है सरफराज T20 से छुट्टी, टेस्ट मैच से उसकी छुट्टी होनी थी, आपने उस शख्स को टेस्ट मैच में कप्तान बना दिया जिसने 25 टेस्टों में 1 सेंचुरी बनाई है, इसका ये मतलब है कि आपको चाहिए यस मैन, आप बोले जी सुबह दिन है तो बोले दिन है, रात है तो रात है, ये ऐसे नहीं चलती सर, बड़ी माजरत के साथ हम पिछले कई सालों से क्रिकेट से रिलेटेड हैं, क्योंकि मेरा ताल्लुक किसी एसोसिएशन से नहीं है, मैं तो अपना वेटरन का और स्कूल का काम करता हूँ, प्राइवेटली बिजनेसमैन हूँ, लेकिन दुख जरूर होता है ये इस तरीके आप उसको निकालेंगे रीजन से निकालें, प्लेयर क्या निकलते नहीं रहे, क्या वसीम अकरम वकार इमरान खान दूसरे प्लेयर पाकिस्तान टीम में छोड़ के नहीं, क्या अपने वक्त पे गए, बिल्कुल ठीक, लेकिन इस तरीके से आप जाती करेंगे तो फिर आप बादशाह जो मर्जी करें, बिल्कुल और तस्वीर करना ये भी एक फैक्टर है कि जिस तरह से निकाला गया सोशल मीडिया पर जिस तरह की गई ये भी सबके लिए लम्हा फिक्रिया था, और क्रिकेट के जो शायकीन हैं वो भी इस पर खासे नाला हैं, बल्कि ना सिर्फ ये कि यहाँ पर जो क्रिकेट को लगाव रखते हैं लोग वो इससे नाला हैं, बल्कि जो पूरी दुनिया में क्रिकेट को फॉलो करते हैं वो भी इस पे बड़े हैरान हैं कि इस तरह एक खिलाड़ी को निकाल देना और उसके साथ साथ उसकी तस्दीक करना, सोशल मीडिया के ऊपर वीडियोस चलाना, इसका मकसद ये है कि ये तमाम चीज़ें पहले से तयशुदा थी, और इसका हमें इसकी मिसाल ऐसे मिलती है कि वर्ल्ड कप के मौके पर जब चीफ सेलेक्टर इंजमामुल हक साहब थे वो इंग्लैंड में मौजूद थे, उस वक्त भी टीम के ऊपर दबाव था, टीम दबाव से निकली और उसके बाद अच्छा परफॉर्म करना शुरू किया, वो पाकिस्तान के लक फेवर में नहीं थी, इस वजह से वो आगे मजीद नहीं जा सके, लेकिन उसके बावजूद कोशिश उन्होंने बड़ी की, लेकिन उस वक्त भी यही आवाज़ें आ रही थी कि टीम के अंदर कोई ना कोई इस तरह की लॉबिंग हो रही है, और चीफ सेलेक्टर खुद ये चाहते हैं कि जो टीम का सबसे आम खिलाड़ी है कप्तान यानी कि उसको किसी न किसी तरह साइडलाइन किया जाए। बहरहाल उसमें आपकी तरफ आएंगे, ज़रा ये बताइएगा कि बात दुरुस्त है कि काफ़ी देर से सरफराज अहमद जो कि कप्तान हैं उनके ऊपर भी परफॉर्मेंस ड्यू थी जो कि परफॉर्मेंस नहीं दे रहे थे, और फिर हमने ये T20 का जो इस वक्त नेशनल टूर्नामेंट चल रहा है इसके अंदर भी सरफराज अहमद को देखा कि उनका रवैया मजरत खाना था, उन्होंने टीम की कप्तानी का फैसला जो है वो ना करने का फैसला किया, और साथ साथ जो दीगर मैचेस हुए उसके अंदर भी कोई ख़ास परफॉर्मेंस नहीं थी, तो इसकी वजह आपको क्या लगती है, आपके ख्याल में क्या कोई प्रेशर था, साइकोलॉजिकल प्रेशर था जिसकी वजह से डिलीवर नहीं कर रहे थे, या फिर उनको अंदाज़ा हो चुका था कि अब निकाले जाना है? देखिए जी बिस्मिल्लाह, मैं बिल्कुल डिसएग्री नहीं करूंगा आलम भाई की बात से कि जिस अंदाज में सरफराज ने कप्तानी की है, जितने अरसे से सरफराज कैप्टन रहा है, जो रेशियो उसका ग्लैडिएटर्स के लिए लाया है, जो उसने अंडर 19 की कैप्टनशिप की है, चैंपियंस ट्रॉफी जिताई है, पाकिस्तान टीम को नंबर 1 पे रखा है, मिसबाह उल हक ने टेस्ट रैंकिंग में एक माह तक के लिए हम रहे हैं, शायद एक माह से भी कम अर्सा टेस्ट रैंकिंग में, तो आज भी मिसबाह को हम कप्तान मानते हैं, तसव्वुर करते हैं, और जो शख्स एक साल तक के लिए आपकी टीम को लेकर चलता है और वो नंबर 1 रैंकिंग पर रखता है, तो यकीनी तौर पर उसका कमाल होगा। आपका सवाल परफॉर्मेंस से मुतल्लिक है, तो सरफराज परफॉर्म नहीं कर पा रहे, ठीक है। अच्छा उसामा, मैं यहाँ आपको थोड़ी देर के लिए रोकूंगा, इसके ऊपर हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी। एक चीज़ है, हम देखते हैं कि इसके ऊपर क्या रद्द अमल है क्रिकेट के हलकों से ताल्लुक रखने वाले, और ख़ास तौर पर जो KCCA के प्रेजिडेंट हैं नदीम उमर साहब, वो क्या राय रखते हैं, क्योंकि उन्होंने भी सरफराज को बड़े करीब से देखा है क्वेटा ग्लैडिएटर्स के, क्योंकि वो कप्तान हैं और नदीम उमर साहब ओनर हैं, तो वो भी इस हसास मामले को देख रहे हैं, उसके ऊपर वो राय क्या रखते हैं, उनके भी हमने एक छोटा सा इंटरव्यू किया है, वो आपको दिखाते हैं ज़रा। जी इस वक्त मैं क्वेटा ग्लैडिएटर्स के ऑनर जनाब नदीम उमर की ऑफिस में मौजूद हूँ, और ये बताते चलूँ कि कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान सरफराज अहमद ने 14 मैचों में 11 सीरीज जीत पाई और उनके साथ नाइंसाफी हुई और PCB ने उन्हें वनडे और T20 की कप्तानशिप से हटा दिया। मेरे साथ इस वक्त नदीम उमर साहब मौजूद हैं, आइए हम उनसे जानते हैं। नदीम भाई, सरफराज अहमद की बेहतरीन कारकर्दगी है और पूरे मुल्क के अंदर एक शोर शराबा हो रहा है कि उनकी बेहतरीन कारकर्दगी में PCB ने उनके साथ नाइंसाफी की, और मिसबाह जो दो अहदे लिए हुए और वकार यूनुस से, इनमें से सबको मालूम है कि सरफराज अहमद एक बेहतरीन कप्तान है, उसके बावजूद उन्हें हटा दिया गया, इस बारे में आप क्या कहेंगे? रफीक भाई, इस पर मैंने कल भी बात करी काफ़ी तफसील से कि देखें, टेस्ट में आप
ने जो करना था वो कर रहे हैं आप, लेकिन जहाँ तक T20 की है, आई थिंक उसमें कराची नहीं, उसमें पूरा पाकिस्तान बोल रहा है, जैसा आपने कहा कि उसको T20 की कप्तानी से नहीं हटाना चाहिए, तो उसकी बहुत सी रीजंस हैं। उनमें सबसे बड़ा रीज़न ये है कि उसने, आपको देखें, T20 का नंबर वन कप्तान है वो, और उसकी जो फतूहत है, मैं कहता हूँ वो U19 से अब तक देखें चली आ रही हैं, और ये एक अब ऐसे टूर पे जा रहे हैं, ऑस्ट्रेलियन डिफ़िकल्ट टूर है, इसमें मैं बाबर आजम को, आई थिंक वो भी बेचारा शरीफ आदमी है, अज़हर अली बहुत अच्छा है, लेकिन ये बच्चे अभी हैं जो ऊपर आ रहे हैं, ख़ास तौर पर बाबर आजम, तो इतने डिफ़िकल्ट टूर पर जब आपने उसको वाइस कैप्टन बनाया हुआ है, और सरफराज जिसने, आपको पता है उसकी लीडरशिप क्वालिटीज़ हैं, उसने इन प्लेयर्स के साथ खेला है, ग्रूम किया इनको, तो उसको आप थोड़ा सा अगर आपको हटाना ही था या उसकी परफॉर्मेंस बिलो पार थी तो आप तंबी कर देते, लेकिन अचानक आपने उसको, वो तो कार्ड्स पे था कि शायद उसको आप टेस्ट से हटा देंगे, लेकिन T20 से हटाना, आई थिंक वो बात सही नहीं थी, उस पर मैंने काफ़ी, लेकिन सबसे ज़्यादा मुझे अफसोस इस बात पर होता है कि ये जब से एक बात चल रही है, आई थिंक पूरा मुल्क डिवाइडेड हो गया, एक कराची लाहौर, कराची लाहौर, देखें पाकिस्तान पाकिस्तान है, वो कराची का कप्तान नहीं है, वो पाकिस्तान का कप्तान था, और इस पर लोगों ने एज अ पाकिस्तानी बात करनी चाहिए, हम लोगों को तासुर कभी भी नहीं देना चाहिए, स्पेशली स्पोर्ट्स में, देखें हमारी पूरी कौम बहुत डिवाइडेड है, ऑलरेडी डिवाइडेड है, हम लोग सूबे में डिवाइड कर दिया, फिर हमें अपने ज़बानों पर डिवाइड कर दिया, इस वक्त हमारा मुल्क जो है ना वो इसमें नहीं हो सकता कि हम डिवाइड हो जाएं। हाँ जी, आपने एक इंडिविजुअल है सरफराज अहमद, वो पाकिस्तानी है सरफराज अहमद, और उसको पाकिस्तानी की कप्तानी से हटाया गया, तो हम जो प्रोटेस्ट या हम जो बात कर रहे हैं वो सरफराज एज अ पाकिस्तानी कैप्टन बात कर रहे हैं, तो ये एक तो कराची लाहौर वाली बात, और ये जो तकसीम है ये बहुत बुरी है, जो परसों से चल रही है, कल से ये बात बहुत है, इस पर मुझे बड़ी तकलीफ़ हुई। हमने एज क्वेटा ग्लैडिएटर्स नहीं, एज उमर एसोसिएट्स, हमेशा हमने 35 साल से हम लोग क्लब क्रिकेट करा रहे हैं, हमने डिपार्टमेंटल क्रिकेट कराई, हमने आज तक नहीं पूछा कि लड़के का ताल्लुक कहाँ से, और हमने हॉकी को सपोर्ट किया यहाँ से बैठ के, हॉकी जब आपके पास फंड नहीं थे तो कराची की टीम नहीं थी, वो पूरे पाकिस्तान की टीम थी, उसको हमने सपोर्ट किया, आमिर मोहम्मद आमिर उसका कमबैक उमर एसोसिएट से हुआ, मोहम्मद इरफान उसका कमबैक उमर एसोसिएट से हुआ, तो ये कहना, तासुर देना कि भाई ये कराची और लाहौर या ये और कोई जंग है, इस पर मुझे बहुत अफसोस हुआ, मुझे अपील भी मैं करूँगा लोगों से कि आप लोग इस बात पे नहीं जाएं, खुदारा ये पाकिस्तान की बात है और इसको पाकिस्तान का रहने दें, और आप सही कह रहे हैं, उस पर मैं फिर भी बहुत फर्मली बिलीव करता हूँ कि सरफराज के साथ ज्यादती हुई, इस सेंस में कि T20 का कप्तान उसको हटाया गया है, आई थिंक सरफराज भी ये नहीं चाहेगा ये जो बातें, और उसका बड़ा अच्छा स्टेटमेंट आया, उसने दोनों कप्तानों को उसने कहा कि गुड लक, वो पाकिस्तान के लिए खेलें, और मैं भी ये चाहता हूँ कि जी पाकिस्तान का नाम आगे लेके जाएँ, ये कराची लाहौर पेशावर क्वेटा ये नहीं होना चाहिए। नदीम साहब का यही कहना था कि सरफराज अहमद एक बेहतरीन कप्तान है और उन्होंने शानदार कप्तानी के ज़रिए पाकिस्तान को कई फतूहात से हमकिनार कराया है, यकीनन पूरी कौम को सरफराज अहमद के हटाने पर अफसोस हुआ है, और इस वक्त ऑस्ट्रेलिया में जो होने वाले T20 वर्ल्ड कप की तैयारी जारी है, उसमें PCB को सोचना चाहिए कि सरफराज अहमद के लिए अभी भी ये फैसला है कि वो उसको दोबारा कप्तान मुकर्रर कर सकते हैं। जी बिल्कुल जी, रफ़ीक अंसारी की आपने रिपोर्ट देखी, नदीम उमर साहब बिल्कुल सही फरमा रहे थे कि इस वक्त मुल्क वाकई डिवाइडेड है, और इस तरह के फैसले करना और इस तरह की बातें करना ख़ास तौर पर ये इस वक्त बिल्कुल मुनासिब नहीं है। ये बात दुरुस्त है कि सरफराज अहमद पाकिस्तान के कप्तान थे और पाकिस्तान की कप्तानी कर रहे थे, पूरे मुल्क को रिप्रेजेंट कर रहे थे, ये बात भी उन्होंने दुरुस्त कही कि उन्होंने डिपार्टमेंटल क्रिकेट में बड़ा अपना इंपॉर्टेंट रोल हमेशा से प्ले करते हैं और अब भी कर रहे हैं, और ये बात भी बिल्कुल दुरुस्त है कि उन्होंने अपने क्लब से पूरे मुल्क के लड़कों को मौका दिया और बहुत सारे लड़कों का कमबैक भी हुआ, ये बात भी दुरुस्त है, और उन्होंने हॉकी को भी सपोर्ट की, ये बात भी बिल्कुल उनकी ठीक है। तो ये बात अब समझने की है, क्रिकेट के जितने भी हलके हैं और जितने भी ज़िम्मेदार लोग हैं इस चीज़ को समझें और इस तरह की बातें ना की जाएं। बहरहाल जी, बात होनी चाहिए पाकिस्तान क्रिकेट की, और यकीनन ये बड़ा नुकसान होगा, और ख़ासतौर पर जैसे भी बात हो रही है T20 वर्ल्ड कप की और ऑस्ट्रेलिया की सीरीज़ की, तो चैलेंजेस बहुत सारे हैं। सरफराज जैसा खिलाड़ी जिसकी लीडरशिप क्वालिटीज़ हों बहुत ज़्यादा हों और पाकिस्तान के सक्सेसफुल कप्तानों में उसका नाम रहा हो, उसको इस तरह से हटा देना ये यकीन मज़ाक का खेस है। इसके ऊपर मज़ीद गुफ्तगू करते हैं, एक छोटी सी ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो गुफ्तगू हमारी जारी रहेगी। आप देखते रहें प्रोग्राम स्पोर्ट्स 21।
ویلکم بیک ونس اگین. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام اسپورٹس 21. بریک پہ جانے سے پہلے جناب بات ہو رہی تھی کچھ سرفراز احمد کے حوالے سے, کپتانی سے جس طرح سے ان کو ہٹایا گیا ہے اس کے اوپر کافی تنقید ہو رہی ہے پی سی بی کے اوپر, اور خاص طور پہ چیف سلیکٹر پلس بیٹنگ کوچ پلس ہیڈ کوچ مصباح الحق جو فیصلہ انہوں نے لیا ہے, اور جس طرح کے ان کے خود کی جس طرح سلیکشن ہوئی ہے اس کے اوپر بھی بہت سارے سوالات کھڑے ہو رہے ہیں, اس کے اوپر گفتگو کریں گے. جناب اسامہ صاحب, بریک پہ جانے سے پہلے آپ سے بات ہو رہی تھی پرفارمنس کے حوالے سے, میں چاہوں گا ذرا اس کے حوالے سے آپ بتا دیجئے کہ پلیئر کی اپنی پرفارمنس بہت میٹر کرتی ہے, یہ بات درست ہے کہ اس جیسی لیڈرشپ کوالٹیز کسی اور کھلاڑی کے پاس نہیں ہیں, لیکن جب کپتان خود پرفارم نہیں کرے گا, فرنٹ سے لیڈ نہیں کرے گا, تو یقیناً اس کی پرفارمنس کے اوپر بھی سوالات اٹھیں گے. کیا چیف سلیکٹر نے اس چیز کو دیکھتے ہوئے شارٹ ٹرم کے لیے یہ فیصلہ لیا آپ کے خیال میں کہ بعد میں اس کو دوبارہ سے ہائر کر لیا جائے گا, تو آپ کے خیال میں یہ فیصلہ درست نہیں ہے کہ اگر کسی پلیئر کو موقع بہت دیر سے مل رہا اور اگر وہ پرفارم نہیں کر رہا تو اس کو سائڈ لائن کیا جائے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جی بالکل, ایسے دیکھیں کامران کے ہوتے ہوئے جب سرفراز ٹیم میں آئے تھے تو ایز اے وکٹ کیپر آئے تھے, بیٹنگ سرفراز کی خاصی امپروو تھی نہیں, لیکن ایشیا کپ کے گزرا جب 2009 کے بعد سے سرفراز کی بیٹنگ گریجولی امپروو ہونا شروع ہو گئی, اور وہی وجہ تھی کہ سرفراز کو ایک ٹائم کے بعد پاکستان ٹیم کی قیادت بھی دے دی گئی. لیکن اب پچھلے کچھ عرصے سے جس طرح آف کلر نظر آ رہے ہیں سرفراز, بالکل پرفارم نہیں کر پا رہے, اور جب بارہا ان سے سوال کیا گیا کہ وہ بیٹنگ کرنے کے لیے جس طرح کے وہ کمپیکٹ بیٹسمین ہیں, سلاگنگ سے بہتر وہ اسٹرائک روٹیشن کو ترجیح دیتے ہیں اور ایک اچھا پلیٹ فارم سیٹ کر سکتے ہیں نیچے کے بیٹسمین کے لیے تاکہ جو میچ ہے وہ فنش کرتے ہوئے 300 کے اراؤنڈ سکور کر دیا جائے, تو وہ بارہا یہی کہتے رہے کہ حفیظ جب ساتھ تھے تو میں حفیظ بھائی کو موقع دے رہا تھا, حارث کی جگہ وہ بنتی ہے, تو نمبر 4 نمبر 5 پہ بیٹنگ نہیں کرتے رہے. وہی وجہ ہے کہ سرفراز کی جو بیٹنگ متاثر ہو رہی ہے, اتنے اچھے سلاگر وہ ہے نہیں, کیونکہ ٹیکنیکلی جس طرح ہم دنیا کرکٹ میں دیکھتے ہیں جس انداز سے وراٹ کوہلی 100 کے بعد اپنی بیٹنگ کو کنٹینیو کرتے ہیں, جو سٹیو سمتھ کا انداز ہے, جو جوائے روٹ کا انداز ہے, اس انداز میں بیٹنگ نہیں کرتے, لیکن اننگ کو لے کے چلنا, اسٹرائک روٹیٹ کرنا وہ بہتر انداز میں کر سکتے ہیں. تو میرے خیال میں یہ مین وجہ ہے جو سرفراز کی بنی ہے, جو ان کی پرفارمنس بھی بہتر نہیں ہوئی ہے, اور ظاہر ہے جب ایز اے کیپٹن آپ پرفارم نہیں کرتے اور اسکپر از لیڈنگ فرام دا فرنٹ, یہ مثال کرکٹ میں ہی دی جاتی ہے, تو بہت پریشر آپ پہ بلڈ ہونے لگ جاتا ہے, اور جب آپ خود پرفارمر نہیں ہوتے تو آپ کسی لڑکے سے سوال کرتے ہوئے بھی بہت بار سوچتے ہیں, تو جب لیڈرشپ کوالٹیز میں آپ کی پرفارمنس بھی آ جائے تو آپ ایک اچھے لیڈر بھی بنتے ہیں, اور آپ سلیکشن کمیٹی سمیت ہیڈ کوچ اور جو پی سی بی حکام ہے یا آپ کی جو عوام جو آپ کو سپورٹ کرتی ہے, ان کے لیے کوئی سوال کوئی لوپ ہول چھوڑتے نہیں ہیں. تو یہ مین وجہ بنی سرفراز کو کیپٹنسی سے ہٹانے کی. اور جو عالم بھائی بات کر رہے تھے کہ ایک سازش بھی رچی جاتی ہے یا ہماری ٹیم میں گروپنگ بھی رہتی ہے, تو یہ بات بالکل درست ہے, اس میں کوئی دورائے نہیں ہے کہ ایسا نہیں ہوا ہوگا. پنجاب کی لابی کیا ہے, سندھ کی لابی کیا ہے, اگر اس کی ایک مثال میں آپ کو کوئکلی بتاتا چلوں تو یہی کہ پرفارمر تابش جو ہے بالنگ کرتے عرصے سے پرفارمنس سب کے سامنے موقع نہیں ملا, پاکستان اے تک گئے نہیں مل سکا, تنویر احمد کو کتنا لیٹ موقع دیا گیا, اس کے بعد ہم خرم منظور کے ساتھ ہم کیا کر رہے ہیں, خالد لطیف کے ساتھ ہم نے کیا کیا, فیصل اقبال ٹیسٹ میں مسلسل پرفارم کرتے رہے, ہم نے کیا کیا, تو یہ سب کے سامنے کوئی ڈھکی چھپی بات تو نہیں ہے. لیکن سرفراز کے ساتھ جو اس موقع پہ آ کر کیا گیا, جس طرح سے ہم انڈر ڈاگ ٹیم سے ہار گئے, جس طرح سے بی سی ٹیم کے القابات دیے جا رہے تھے سری لنکا کو, تو کافی پریشر اس سے بلڈ ہوا, اور نہ صرف سرفراز بلکہ دیگر پلیئروں کے ساتھ بھی, اگر آپ نے پوسٹ مارٹم بھی کرنا ہے ٹیم کا تو پھر ٹھیک سے کیجیے. شاداب خان کی پرفارمنس کو بھی پچھلے 10 میچز میں دیکھیے, اس کے بعد آپ فخر زمان کو بھی دیکھیے, کیا وہ 100 کرنے سے چیمپئنز ٹرافی کے مسلسل 4 سال کرکٹ کھیلے گا, کیا فہیم اشرف جو ہے وہ ایک آل راؤنڈر ڈومیسٹک اسٹرکچر سے آئے بغیر مسلسل پی ایس ایل کی بنیاد پہ کرکٹ کھیلے گا, کیا عماد وسیم جو ہے وہ اسی طرح ایک بال جو کسی کو ان کا اندر آتا ہے بال بریک بھی نہیں ہوتا ویریشن کے ود آؤٹ, جو محمد یوسف عرصے سے بات کرتے ہوئے, کیا وہ مسلسل کرکٹ کھیلے گا؟ تو کرکٹ کے ٹیم کی تباہی کے ذمہ دار پھر پورا بورڈ ہے, پھر پوری مینجمنٹ ہے, اور مصباح کو گاڈ فادر بنا دینا کرکٹ کا, سارے اس کے عہدے اسی کو دے دینا. اب ایک چیف سلیکٹر جب گراؤنڈ میں ہوتا ہے تو وہ ہیڈ کوچ, اور کہتے ہیں نا جب ہیڈ کوچ کا کام ہے کہ پلیئر سے بنا کے رکھنا, اور چیف سلیکٹر کا کام ہے کہ پلیئر سے بنی ہو یا نہ ہو وہ پرفارمر لازمی ہونا چاہیے. تو مجھے تو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ یہاں بنا کے رکھیں گے اور یہاں پہ اس کو باہر بھی کریں گے, تو یہ تمام چار چیزیں چلیں ہی کیسے؟ پاکستان کرکٹ بورڈ خود کے ساتھ مذاق کر رہا ہے. سرفراز احمد کو صرف ہٹا دینا پرفارمنس کی بنا پہ, اگر تو آپ کہتے ہیں کہ لڑکا ڈومیسٹک میں جائے اور پرفارم کرے, تو یہ چیز یہ کرائیٹیریا پاکستان کرکٹ کے لیے بڑا فائدہ مند ہے, لیکن پھر اس کو پوری ٹیم پہ اپلائی کر دیجیے, صرف کپتان کو بلی کا بکرا نہ بنایا جائے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ بہت غلط ڈیسیجن لیا گیا, ٹیسٹ کی جو کیپٹنسی لی گئی وہ عرصے سے چیزیں گردش کر رہی تھیں, وہ بالکل درست فیصلہ ہو سکتا ہے کسی حد تک, لیکن ٹی ٹوینٹی کی ایک ایسے کپتان کی 14 میں سے 11 سیریز جیتنا, 62% جس کی کوئٹہ گلیڈیٹرز کی جانب سے ہو, جو آپ کا چیمپئنز ٹرافی جتانے والا کپتان ہو, اور جو ٹیم کو جیل کر کے لے کے چلنے والا کپتان ہو,
اس طرح سے اس کو ہٹا دینا جبکہ فیصل آباد میں ٹی ٹوینٹی کپ بھی چل رہا ہے اور وہاں پہ اس کے بعد یہ خبر جاتی ہے, اور خبر یہ بھی ہے کہ ایم ڈی وسیم خان سے ملاقات ہوتی ہے, وسیم خان کو خود آفر کرتے ہیں کہ سرفراز کیپٹنسی سے اسٹیپ ڈاؤن کر جائے, لیکن سرفراز کا جو پچھلی پریس کانفرنسز ہمارے سامنے اس کا یہی کہنا تھا کہ اپوائنٹ کرنے والا بھی پی سی بی تھا, ہٹانا رکھنا یہ بھی ان کی مرضی ہے. تو پھر جس انداز میں ہٹایا گیا وہ پورے ملک کے سامنے نہ صرف کرکٹ کے حلقے, کرکٹ پنڈت اور جو شائقین کرکٹ ہے وہ بھی خاص مایوس ہوئیں. یہ بات بالکل ٹھیک ہے اسامہ آپ کی. عالم بھائی آپ کی طرف آؤں گا, ذرا سمجھائیے گا کہ اچ نے ہٹا دیا, آپ کے پاس ریزرو میں اگر کوئی ایسا کپتان ہوتا جس کو آپ کافی عرصے سے گروم کر رہے ہوتے تو ہمیں یہ بات سمجھ میں آتی, آپ کا فیصلہ جسٹیفائی کرتا. ابھی جو آپ نے اظہر علی کو کپتان بنایا, پہلے تو آپ مجھے ذرا یہ سمجھا دیے کیونکہ میں تو کرکٹ کو شاید اتنا نہیں سمجھتا جتنا آپ سمجھتے ہیں. کیا اظہر علی کپتانی تو ہم دیکھ ہی چکے ہیں اس کی, جو اس کو اس سے پہلے کپتان بنایا تھا, آپ کو جو شکست ہوئی تھی بنگلہ دیش کے اگینسٹ اور جس طرح کی پرفارمنس اس وقت تھی وہ بھی سب کے سامنے, شاید لوگوں کو یاد نہ ہو, یہ آپ سمجھا دیجئے کیا وہ ایک مکمل بیٹس مین ہے, کیا اس کو مکمل ایک بولر سمجھیں, کپتانی تو ہم اس کی دیکھ ہی چکے ہیں, تو یہ چوائس کیسی تھی اور یہ کس بنیاد کے اوپر کپتان بنایا, کہ وہ کون سا کرائیٹیریا تھا جس کو سامنے رکھتے ہوئے اس لڑکے کو دوبارہ سلیکٹ کر کے کپتان بنایا گیا؟ دیکھیں جی, اظہر کا جو ارلی اسٹیج ہے جب اس نے کرکٹ اسٹارٹ کی تو وہ تو لیگ اسپنر. اچھا عالم بھائی سوری, آپ کو بات آپ جواب دیں بالکل, ایک چیز اس میں اور شامل کر لوں, یہ کہا گیا تھا وہ بڑا شریف لڑکا ہے, آپ جی وہ شریف کا مطلب اگر یسر ہے تو مجھے نہیں معلوم, ٹھیک ہے, کیونکہ یہاں بہت ساری شرافت کے مطلب یسر ہوتے ہیں, جو آپ کی پسند کا پلیئر ہے تو پلیئر آپ کی پسند کا ہو نا وہ آپ کا داماد ہوتا ہے, اور جو آپ کی پسند کا نہیں ہے وہ آپ کی بہو ہوتا ہے. بات یہ ہے کہ اس طریقے سے یہ چیز تو بڑی آیا ہے, اس پہ صرف پسند اور ناپسند کا معاملہ ہے. اظہر علی کی کیا پرفارمنس ٹیسٹ میچ میں, ایک ٹرپل سینچری اس نے کر دی تھی ڈے نائٹ ٹیسٹ میچ میں, اس کے بعد اس کی پرفارمنس 25 ٹیسٹوں جیسے پہلے بتایا ایک, اب وہ اگر شرافت ہی سب کرائیٹیریا ہے تو پھر تو آپ کو مسجد کے مولوی لوگ مل جائیں گے, بہت سارے الحمدللہ بہت شریف لوگ ہیں, ان کو آپ ٹیم میں کھلا دیں, یہ کوئی کرائیٹیریا نہیں. بابر اعظم کو بھی وائس کپتان بنایا ٹی ٹوینٹی کا, اسی سیریز میں بنایا. جی اچھا, اب آپ اس کو کمپیئر کریں, جب ون ڈے ہم نے 3 جیتے ہیں سری لنکا سے, وہی ٹیم تھی, وہی ٹی ٹوینٹی میں 3-4 پلیئر چینج ہوئے, باقی وہی ٹیم تھی, وہ ہم جیت رہے ہیں, اچانک ہم کو کیا ہو گیا, کہیں تو کچھ خامی ہے نا, کوئی تو پرزہ خراب ہوا ہے, تو وہ پرزہ صرف سرفراز ہی تھا کیا؟ بات یہ ہے, یہ ساری پلاننگ چل رہی تھی جس طرح میرے چھوٹے بھائی نے بتایا کہ وسیم نے صبح ان کو بلایا, وہ کہہ رہے ہیں جی اس نے منع کر دیا, اور کہنا بھی اس کو, سرفراز کا پرابلم یہ ہے کہ وہ بولتا نہیں ہے, شریف آدمی وہ بھی بہت ہے, اس سے زیادہ شرافت کیا ہوگی, حافظ قرآن ہے تو پھر شرافت کا کرائیٹیریا نہیں ہے, لیکن وہ چپ رہتا ہے, اپنے اوپر لے لیتا ہے, بات نہیں کرتا, کم گو ہے, کیونکہ ہم تو موقع سے اس سے ملتے رہے ہیں بہت سارے موقع مر, تو چھوٹے بھائیوں جیسا ہی ہے, لیکن بات یہ ہے کہ اگر یہ کرائیٹیریا نہیں ہے, آپ نے اٹھا کے ٹیسٹ میچ کا کپتان چینج کرنا تھا, بالکل میں سمجھتا تھا کہ اب سرفراز کو خود یا پی سی بی کو سرفراز کو ٹیسٹ کرکٹ سے علیحدہ کر دینا چاہیے اور ان دو فارمیٹ پہ اس کو توجہ دینی چاہیے. وہ جو مین فارمیٹ تھا ٹی ٹوینٹی کا جس میں اس نے پاکستان کو ایک ریکارڈ ساز کا جتوائی کنٹینیوٹی کے ساتھ جو 11 سیریز, اسی میں آپ اس کو اٹھا کے باہر کر رہے ہیں, اور ایک سیریز پہ ہوم سیریز پہ آپ نے اس کو اٹھا کے باہر کر دیا, تو یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے. لیکن اب اس کے اوپر کچھ بھی بولیں, میرے پاس تو الفاظ ہی نہیں اب بولنے کے لیے, میں کیا بولوں اس بات کے اوپر کہ اسی بات کو ہم دوبارہ پیٹ رہے ہیں. یہ بالکل پسند ناپسند, دیکھیں آپ کے پاس 10 کوچ ہیں پاکستان میں جو لیول 4 ہے, میں شاید لیول 4 بتا چکا ہوں, مصباح لیول 2, انہوں نے شک ڈالی کہ جی جو پی سی بی کا ہیڈ کوچ ہوگا کم از کم لیول 2 ہو, تو کیا میں میرے لیے کرائیٹیریا بنا دیا گیا ہے کہ جی میں میٹرک پاس ہوں اور میرے ساتھ پڑھے ہوئے پی ایچ ڈی ہیں تو مجھے لینے کے لیے وہ کہیں کہ جی ہمیں ایسا بندہ چاہیے جو کم از کم میٹرک تو پاس ہو؟ جی یہ تو کوئی بات ہی نہ ہوئی نا. ایسے ہی بات یہ کہ یہ ساری چیزیں ہم بھی دیکھ رہے ہیں, لوگ بھی دیکھ رہے ہیں, ہمارے عوام بیوقوف نہیں ہیں, بڑے سمجھدار ہیں, انہیں سارا پتہ ہے. جس طرح ندیم بھائی بات کر رہے تھے بڑی اچھی, انہوں نے ایک بات یہ کہ آپ لاہور کراچی یہ نہیں, ہمارا ملک ہے پورا ایک ہی کنٹری, اور ہمیں اس میں زبان مذہب کسی چیز کو سامنے نہیں رکھنا چاہیے, صوبائیت ہم سب ایک ہیں, چاہے 10 پنجابی کھیلیں, چاہے 10 اردو کھیلیں, چاہے 10 پٹھان, ملک کے لیے کھیلیں, سب میرے بھائی ہیں, سب ہمارے بچے ہیں, اور پاکستان کے لیے کھیل رہے ہیں, وہ کسی صوبے کے لیے نہیں کھیل رہے. لیکن جو بات یہ ہے کہ ہم اس لیے نہیں کہہ رہے کہ سرفراز کراچی کا سے کوئی تعلق قطعی نہیں, کہیں بھی پنجاب کے بھی نکلتے ہیں, لیکن بات یہ کہ اس طریقہ ایک کار غلط ہے, آپ نکال دیں سرفراز, بالکل صحیح, اور کیا باقی پلیئر کے ساری زندگی کھیلتے رہے پاکستان, بالکل صحیح, وہ لوگوں کے ساتھ بھی پہلے زیادتیاں ہوئی ہیں نا. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ ایک ایسے شخص کو چیف کوچ لے کر آ گئے ہیں جو بزدل ہے, جی ڈرپوک ہے, اس کا بیٹنگ میں بھی یہی تھا, تو ہمارے پاس ایک پرانے فارمر ٹیسٹ پلیئر تھے
नाम भी ज़रूर लूँगा हमारे ज़हीर अब्बास साहब, इतहाई ज़बरदस्त बैट्समैन, एशियन ब्रेड मैन, लेकिन जब वो कप्तान थे ना वो डिफेंसिव कप्तान, बिल्कुल सही। तो मिसबा ने तो मुख्तलिफ जगहों पर ये कहा भी है कि अगर मेरी तीन टेस्ट मैचों की सीरीज है तो अगर मैं तीनों ड्रॉ कर लूंगा तो मैं समझूँ मेरे लिए बहुत अच्छा। बिल्कुल तो ऐसा आप ही। ये सोच ये अप्रोच है बिल्कुल ऐसा। तो आप तो किसी के साथ मुकाबला नहीं कर सकते। बिल्कुल ठीक है। आप देखें इमरान खान की कप्तानी देखें, आप जावेद मियांदाद की कप्तानी देखें, बिल्कुल वो तो सामने वाले को अपने एक्शन से डरा देते थे। बिल्कुल ऐसा ही, ऐसे अग्रेसिव कप्तान थे। लेकिन इसका ये मतलब है कि आप एक ऐसे आदमी को कप्तान लाएंगे तो आपकी टीम का मोरल, पहले ही मोरल हमारा डाउन है और ज्यादा डाउन, और ज्यादा मोरल डाउन, और हम पीछे रह जाएंगे, हमारी क्रिकेट तो तबाही के दाने पे जाके खड़ी हो जाएगी। बिल्कुल, बल्कि लगता है ऐसा कि शायद तबाही की तरफ हम आगे, पहला कदम तो हॉकी वाला हाल हो जाएगा। ये उसमें आप कितना इत्तेफाक करते हैं इस बात से, मिसबाह उल हक के हवाले से कोई खास रिकॉर्ड रहा नहीं है, बैटिंग की अप्रोच उनकी सबको पता है, हमेशा अपने लिए और टीम में जगह बनाने के लिए क्रिकेट खेली और सर्वाइवल के लिए अपनी क्रिकेट खेला करते थे जिसके लिए वो हमेशा मशहूर थे, कोई ऐसी कामयाबी भी नहीं आई है। यूएई के अंदर आपने परफॉर्म करके टेस्ट मैचेस जीत के नंबर वन की पोजीशन हासिल कर ली, चले गए भी समझ में आता है, लेकिन फिर जिस तरह उनको लाया गया, जैसे अभी आलम भाई जिक्र कर रहे थे कि बहुत सारे आपके पास ऐसे जलालुद्दीन नाम लेते जाएँ ऐसे लोग हैं, क्वालिफाइड कोच हैं, उनको आपने एक तरफ रखते हुए मिसबाह उल हक को कोच भी बना दिया, इतनी आम जिम्मेदारी भी दे दी, कि क्रिकेट के साथ हो क्या रहा है ज़रा ये समझाएं, क्रिकेट के शायकीन ये भी जानना चाहेंगे। अजी देखें, जब ये पाकिस्तान का नया कोच अपॉइंट करने की बारी आई, पीसीबी की जानिब से इश्तहारात दिए गए जिसके लिए डीन जोन्स ने भी अप्लाई किया, मोहसिन खान ने भी अप्लाई किया, दीगर लोगों ने भी अप्लाई किया, एक फिर एक क्राइटेरिया सेट किया गया कि हमें इस लेवल से ऊपर के कोचेस चाहिए, फिर अपने ही फैसले को रद्द करते हुए तमाम चीज़ों को, उनकी दरख्वास्तें वहीं पर रहीं और मिसबाह उल हक को अपॉइंट कर लिया गया, जिसके लिए फिर मिकी आर्थर ने कहा कि मिसबाह उल हक इतने लकी हैं कि वो पाकिस्तान क्रिकेट के गॉड फादर कहलाते हैं। जिस तरह से तीन उनको चीजें देखे, और वो किसी साफी ने बड़ा बेहतरीन सवाल किया मिसबाह से कि मिसबाह आप एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन में जॉब करते हैं जहां आपकी तनख्वाह मालिक की तनख्वाह से ज्यादा है, और आप तीनों शोबों को तो आप किस तरह से निभा पाएंगे इन तमाम चीजों को, तो आपने रिकॉर्ड्स को ऊपर रखते हैं, डिलीवर भी करना होता है ना, जब आपके पास एक चीज आती है, एक ओहदा आता है, तो आपको डिलीवर भी करना होता है। तो हम बात यहां पर यह कर रहे थे कि अगर जो चीफ सिलेक्टर है वो डोमेस्टिक इवेंट जो चल रहे हैं वहां मौजूद होगा, और जो हेड कोच है वो ऑस्ट्रेलिया में मौजूद होगा, तो क्या ये दो लोग हैं, ये एक बंदा है, ये किस तरह से मॉनिटर करेगा यहाँ की जॉब, ये किस तरह से देखेगा वो जॉब। अगर पाकिस्तान क्रिकेट ने इंप्रूव करना है, अगर पाकिस्तान क्रिकेट ने दुनिया क्रिकेट की बेहतरीन टीमों के मध्य मुकाबले आके खड़े होना है, तो खुदारा क्रिकेट के साथ मजाक ना किया जाए। मिसबाह उल हक की अप्रोच तो डिफेंसिव है ही, लेकिन वो अकेले किसने फैसले कर लेंगे, क्या उनकी जो अच्छा कहा यह जाता है कि जब भी आप पाकिस्तान का लोकल कोच आता है तो इस तरह की ड्रामेटिक चेंजेस आपको टीम में लाजमी दिखेंगे। ये जावेद मियांदाद साहब जब टीम में थे तब भी खिलाड़ियों की इनकी आपस में नहीं बनती थी, यही वकार यूनुस जो बॉलिंग कोच अपॉइंट हुए, जिस जमाने में हेड कोच से इन्होंने रिटायरमेंट दी, तो उन्होंने कहा कि उमर अकमल और अहमद शहजाद तो ऐसे लोग हैं इनको टीम में ही नहीं होना चाहिए। लेकिन फिर इन्हीं वकार यूनुस की होते हुए ये दोनों लोग टीम में कैसे आ गए, बिल्कुल ठीक है, ये तमाम सवाल जो है सवाल के निशान। बिल्कुल आपने सही कहा उसमें, इसके ऊपर आपसे और भी अभी गुफ्तगू करनी है, आपने बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट इसको रेज किया, इसके ऊपर भी बात करेंगे। वकार यूनुस साहब का क्या किरदार है और वो क्यों खामोशी उन्होंने रखी हुई है, इसके ऊपर बात करते हैं। छोटी सी ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। आप देखते रहे प्रोग्राम स्पोर्ट्स 21। वन सेकेंड, आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पोर्ट्स 21। ब्रेक पे जाने से पहले जनाब गुफ्तगु हमारी जारी थी, बात हो रही थी सिलेक्शन कमेटी के फैसलों के हवाले से, और चीफ सेलेक्टर मिसबाह उल हक हैं, टीम के हेड कोच भी हैं, बैटिंग कोच भी हैं, और जिस तरह का फैसला उनकी जानिब से किया गया है यकीनन उसके ऊपर तनकीद हो रही है, लेकिन इसके क्या दूरस्थ नतज निकलेंगे इस हवाले से गुफ्तगु हो रही है। टीम के लिए कितने मफाद में होगी, टीम के फ़ायदे के लिए होगी ये तब्दीली, या फिर टीम के लिए नुकसानदेह साबित होगी, क्योंकि इस वक्त सरफराज अहमद का मुतबादिल कोई टीम में नज़र नहीं आता। ब्रेक पे जाने से पहले गुफ्तगू जारी थी, मेहमान यहाँ मौजूद थे, उसमें सब ये बताइएगा कि जैसे भी बात हो रही थी कि जनाब फैसले किए जाते हैं, मनपसंद लोगों को लाया जाता है, फिर जिस तरह के फैसले हो रहे थे, पहले ही तनकीद का सामना था, चीफ सेलेक्टर साहब से कोई ये पूछता तो वो ये जवाब देने से कासिर थे कि क्या वजह थी, उमर अकमल और अहमद शहजाद जैसे खिलाड़ी न डोमेस्टिक के अंदर अपेयर हुए, न परफॉर्मेंस थी,
احمد شہزاد پابندی کا بھی سامنا ان کو رہا، عمر اکمل ایک ناکام کھلاڑی ہر دور میں ثابت ہوئے، جس فارمیٹ میں موقع دیا گیا انہوں نے ہمیشہ نا امید کیا، ایسے کھلاڑیوں کو بار بار موقع دیے جا رہے ہیں اور آؤٹ آف نو ویئر ان کو لا کر ٹیم میں ڈال دیا گیا اور پھر اس کی ذمہ داری بھی نہیں لی چیف سلیکٹر نے، تو یہ کیا ہو کیا رہا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے؟ اچھا، دس دس سال سے یہ لڑکے کرکٹ کھیل رہے ہیں، عمر اکمل اور احمد شہزاد بیشتر کم بیک کیے انہوں نے ٹیم میں، پھر چلے جاتے ہیں ڈومیسٹک کرکٹ میں پرفارمنس کرتے ہیں۔ میں اتفاق سے بھی موجود تھا لاہور میں جہاں پہ یہ ٹی ٹوینٹی سیریز ہو رہی تھی، مصباح کا رویہ ہی بالکل آپ کو تبدیل دکھا، کیونکہ کپتان سرفراز ایک دن پریس کانفرنس کے لیے ہے، دو دن مصباح الگ پریس کانفرنس کے لیے ہے، تو مصباح سے سوال کیا گیا کہ وننگ کمبینیشن کو چھیڑ دینا اور ایسے پلیئرز کو موقع دینا جو بارہا ٹیم سے آ کے نکل گئے اور پرفارم بہتر نہیں کر سکے، کیا یہ فیصلہ درست تھا؟ تو مصباح کا یہ کہنا تھا کہ جو آپ لوگوں نے مجھ پہ پریشر بلڈ اپ کر دیا تھا، اگر میں نہیں کھلاتا تو آپ ہی لوگ کہتے کہ وہ لڑکے پرفارمر ہیں، اور ابھی آپ کے سامنے، تو کیا میں نے رائٹ ہینڈ بیٹس مین کو لیفٹ ہینڈ کھلا دیا، لیفٹ ہینڈ کو رائٹ ہینڈ کھلا دیا؟ تو اس طرح سے اگریسولی مصباح میڈیا کو بھی رپلائی کرتے رہے، اور مصباح سے جب پوچھا گیا کہ اب یہ لڑکے دوبارہ ٹیم میں آئیں گے یا کیا فیصلے کرنے جا رہے ہیں آپ، یا مصباح بھائی یہ بتائیے کہ پہلی اننگ میں بیٹنگ پچ ہوتی ہے اور سیکنڈ اننگ میں کیا گیند زیادہ بریک ہونے لگتا ہے، یا ڈیو فیکٹر کا فائدہ پاکستان کو نہیں ہو رہا، ایسا کیا کر رہا ہے، ایسا کیا چینجز کر دیے کہ ٹیم کی سمجھ ہی نہیں آ رہی اور وہ نمبر ون ٹیم انڈر ڈاگ سے مسلسل آ رہی ہے؟ تو ظاہر ہے اس میں پھر جواب مصباح بھی نہیں دے پائیں گے، کیونکہ جب کھیلنا ہی آپ نے نہ ہو تو پھر آپ جیت نہیں سکتے ہیں۔ اس میں تمام تر پیس کی پرفارمنس اور جو سلیکشن کمیٹی کے آپ ایک طرز کے چار چار بیٹس مین کھلا رہے ہیں، اور ایک زمانے میں آپ کے پاس ایک بیٹس مین بھی نہیں ہوتا جو سلاگنگ کر کے میچ کو فنش کر سکے۔ عمر اکمل کو آپ نے ایک عرصے تک ٹیم میں ساتھ رکھا کہ نمبر چھ نمبر سات میں فنش کرے گا، اس کو باہر کر کے آصف علی کو رکھا، ورلڈ کپ کا پلان بنایا، ایک میچ کھلا کے پورے ورلڈ کپ میں بٹھا دیا۔ تو پاکستان کی سلیکشن کے جو ایشوز ہیں یہ ابھی سے نہیں ہیں، یہ بہت پرانے ہیں، اور کون سیٹل کرے گا مجھے سمجھ نہیں آتی۔ عبدالرزاق یا کبھی کبھی جو بہترین پرفارم کرتے ہیں شاہد خان افریدی جیسے آل راؤنڈر یا سلاگر، یہ کب آئیں گے، کون ڈیولپ کرے گا؟ این سی اے میں کروڑوں کا بجٹ کہاں جاتا ہے، پلیئر ڈیولپمنٹ پروگرام کہاں جاتی ہے؟ میں اکثر سوال کرتا ہوں کہ شین واٹسن، سٹیو سمتھ، یہ دو آسٹریلیا کی لائیولی مثالیں ہیں جو ایز اے بولر کرکٹ میں آئے اور آج دنیا کے ٹاپ بیٹسمین بن کے سامنے آئے، تو کیا جب آپ کو شاداب خان نے انیشیل طور پہ بیٹنگ کر کے دکھائی، کیا وہ لڑکا گروم نہیں ہو سکتا تھا؟ کیا محمد عامر نے جب آپ کو ایک بڑی ورلڈ ریکارڈ پارٹنرشپ کر کے دکھائی، کیا وہ لڑکا گروم نہیں ہو سکتا تھا؟ کیا عماد وسیم کے ساتھ یا دیگر پلیئروں کے ساتھ چیزیں امپروو نہیں ہو سکتی؟ یہ سب کچھ ہو سکتا ہے اگر آپ چاہیں، اور بیٹنگ یا ٹیم کو آپ صحیح بیلنس سائڈ سے بنانا چاہیں، پریشر میں فیصلے نہیں ہوتے۔ اور ابھی جو سرفراز کے ساتھ کیا گیا، یہ سراسر پینک بٹن دبا ہے، اور پی سی بی کی جانب سے ایک پینک کریٹ ہوا ہے اور سرفراز کو انہوں نے باہر کر دیا ہے۔ سوچا یہی جاتا ہے کہ ہر بار ورلڈ کپ کے بعد یا ہر چیزوں کے بعد ایک شخص کو قربانی کا بکرا بنایا جاتا ہے، اور وہ زیادہ تر کپتان ہی ہوتا ہے، تو وہی کیا گیا، باقی لڑکے سیو ہو گئے ہیں، سرفراز صاحب باہر چلے گئے ہیں، اور اب یہ ٹیم کا سلسلہ چلے گا۔ اور اب آپ کو میچز کہاں کھیلنے ہیں؟ اب آپ کو میچز آسٹریلیا میں کھیلنے ہیں، یا ٹیسٹ چیمپئن شپ ہونی ہے، جہاں کی کنڈیشن کے لیے انہوں نے اب مچل سٹارک سمیت پیٹ کمنز کو ٹی ٹوینٹی اور ٹیسٹ ٹیم کا حصہ بھی بنا لیا ہے، یہ وہاں اب آپ کا بیٹنگ ٹیسٹ ہوگا، اور یہ وہی جگہ ہوگی جہاں پہ نیکسٹ ایئر اب آپ ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کھیلنے جا رہے ہیں۔ تو فیصلے آپ کے سامنے، ٹیم سلیکشن آپ کے سامنے، کون سے لڑکے کھیلنے جا رہے ہیں اور کون پرفارم کرے گا، اور گروپ میں بھی اگر نظر دوڑائے انسان کہ اگلے سال گروپ میں آپ کے کون کون ہے، تو یقینی طور پر پی سی بی کو سوچنا پڑے گا۔ بالکل ٹھیک ہے علم بھائی، ذرا بتائیے گا کہ فیصلے تو ہوتے رہے، اپنے من پسند لڑکوں کو کھلایا گیا جن کی پرفارمنس نہ ڈومیسٹک میں کوئی خاص رہی، ان کو ورلڈ کپ اسکواڈ کا حصہ بھی بنا دیا، شعیب مقصود اور نام لیتے جائیں، ایسے ایسے کھلاڑی جن کی نہ ڈومیسٹک میں کوئی کارکردگی تھی نہ کچھ تھا، کس بنیاد پر ٹیم کا حصہ بنے، کون ان کو لایا ورلڈ کپ اسکواڈ کا حصہ بنایا، پھر انہوں نے کیا کیا، آج ان کی کیا پرفارمنس ہے، ان کو دوبارہ لانے کی بازگشت شروع ہو گئی ہے، تو یہ کس قسم کی پالیسی ہے، یہ کس قسم کے فیصلے ہو رہے ہیں کہ جو لڑکے جو ڈومیسٹک میں کہیں اسٹینڈ نہیں کرتے، اور ایک طرف خرم منصور ہو گئے، فواد عالم ہو گئے جنہوں نے ریکارڈ بنا دیے ڈومیسٹک کے اندر رنس کے، ان کو کب موقع ملے گا، اور یہ کب تک یہ سلسلہ ہوتا رہے گا، کیونکہ اب بھی صورتحال مختلف نہیں ہے۔ انس معاملک صاحب نے آپ کو یاد ہوگا جب چارج لیا تھا تو کہا کسی لڑکے کا کریئر نہیں تباہ ہونے دوں گا، اس کے بعد ان کے دور میں سارے ہی پلیئرز کا جو ڈومیسٹک میں کھیل رہے تھے کریئر تباہ ہوا، اس کے بعد اب مصباح الحق صاحب آ گئے اور انہوں نے آ کے ان سے زیادہ دو قدم آگے وہ بڑھ کر انہوں نے فیصلے کیے، اور وہ تو اب اپنی مرضی سے جن لڑکوں کو چاہ رہے ہیں سلیکٹ کر رہے ہیں اور کر سکتے ہیں، اب ان کے پاس یہ مینڈیٹ ہے، تو یہ کس طرح چلے گی آپ کی سلیکشن؟ سر جب آپ اتنے پاور ایک آدمی کو دے دیں گے جس سے کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو سکے تو ایسے ہی ہوگا، یہی آپ کو دکھے گا۔ اب آپ احمد شہزاد اور عمر اکمل کو لائے ہوں سری لنکا کی بی ٹیم کے خلاف، کیا آپ کو ڈومیسٹک سے کوئی ینگسٹر نہیں ٹرائی کرنے چاہیے تھے؟ حفیظ نہیں تھا، شعیب ملک نہیں تھا، چلو وہ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے، آپ نے ان کو روکا، تو آپ کو چاہیے تھا کہ کوئی ینگسٹر، دو پلیئر ینگ کھلاتے آپ، عامر کس کا چاہیے تھا؟ بالکل،
क्या किया उसने वो जेल से आने के बाद, सॉरी मुझे बात नहीं करनी, इंग्लैंड सजा काट के जब आया चलें ऐसा, तो वो क्या किया उसने उसके बाद? सलमान भट्ट कहाँ है? वो भी तो उसी काम में हिस्सेदार था, आसिफ को छोड़े उसकी परफॉर्मेंस तो बॉलिंग पीछे रह गई, एज भी अब तो उसकी हो गई होगी, लेकिन सलमान भट्ट कहाँ रह गया? सर ये कुछ चहीते होते हैं और ये सब यस मैन है, और जब आप सर झुका के खड़े रहेंगे ना तो मालिक भी उसी को पसंद करता है जो सर झुका के खड़ा। इसमें आलम भाई नुकसान तो पाकिस्तान क्रिकेट का हो गया, ये कौन देखता, ये किससे देखना, कोई नहीं पूछ सकता। आपको पैसे मिल रहे हैं, वसीम खान 25 लाख रुपए ले रहा है, सुमित 32 लाख ले रहा है, पैसे मिल रहे हैं ना? ये तो बरतानवी शहरी है, ये चले जाएंगे, मैं और आप इनसे सवाल तो नहीं कर सके, इन्होंने क्या किया, क्रिकेट को तबाह करके चले गए, डोमेस्टिक क्रिकेट का आपने पूरा बेड़ा गर्क कर दिया। क्या मालूम कि हमारे मुल्क का कल्चर क्या है? इंग्लैंड के छोटे छोटे बच्चे, आज मैं सुबह वीडियो देख रहा था, वो छोटे छोटे लड़के लड़कियाँ फुटबॉल खेल रहे हैं और बड़ी अच्छी तरीके से खेल रहे हैं। हमारे यहाँ तो बच्चों को कमाई भी चाहिए, बस बाप बोलता है कमा के लाओ, क्रिकेट नहीं खेलनी आपने। और जिस मुल्क में 60 साल का बंदा रिटायर होने के बाद खुशोखुर्रम ज़िंदगी गुजारता हो, और जिस मुल्क में 60 साल का रिटायर होने के बाद परेशानी में ज़िंदगी गुजारता हो, तो सर ये बहुत बड़े फ़र्क हैं। हमारे मुल्क में 60 के बाद जब रिटायर होता है ना तो परेशानी की ज़िंदगी गुजारता है, और वहाँ अपनी आखिरी ज़िंदगी मज़े से गुजारता है। सारा फाइनेंशियल सर्किट है, और आप जब परेशान होंगे, मसाइल होंगे आपके मुल्क के अंदर, आप गरीब मुल्क होंगे, तो अब बच्चा बड़ा होता है तो वो बोलते हैं जाओ बेटा कुछ कमा के लाओ, वो क्रिकेट खेलता है। तो जैसे अनवर अली को देख लिया, मोजे सीते हुए और गारमेंट फैक्ट्री में काम करते हुए क्रिकेटर बन गया। सरफराज चलो कुछ बेहतर घराने से था, लेकिन था तो नीचे गरीब घराने से ना। और कई लड़कों को मैं तो चूंकि ग्रास रूट पे बहुत काम करता रहा हूँ और मुझे बहुत बच्चों का पता है। अब ये देखें जो T20 हुआ नेशनल, सरफराज कप्तान क्यों नहीं बना? उसको पहले से ही पता था कि मेरे साथ कुछ वारदात होने वाली है, उसने असद शफीक को कप्तान बना दिया। और मजे की बात ये देखें कि मैं बात ये नहीं कर रहा असद शफीक की, असद शफीक क्या T20 का प्लेयर है? बिल्कुल भी नहीं। उसने आजम ने एक बयान दिया कि जी वो जो ताबिश है वो T20 का नहीं, फर्स्ट क्लास का प्लेयर है, वो फर्स्ट क्लास पे खेलेगा। आपने यार टेस्ट प्लेयर जो T20 में खिला दिए, T20 में एक लड़का 50 करता है आप उसे टेस्ट मैच में बुला लेते हैं, एक बंदा टेस्ट मैच में 2 दिन में सेंचुरी बनाता है आप बोलते हैं उसको T20 में खिला लो। सर कोई क्राइटेरिया होता है कोई? अब देखें वनडे का इन्होंने अभी कप्तान रोका हुआ, ये शायद मॉसिस देख रहे हैं कि कैसे क्रिएट होते हैं। अब देखें ये हो सकता है सरफराज को वनडे का कप्तान कंटिन्यू करें, शायद कोई बात नहीं कि हारिस सुहेल को वनडे का कप्तान बना। जी जी, बात यह है कि वो भी 50 करके आउट हो जाता कि मेरा काम तो पूरा हो गया। तो बात यह है कि सर ये सारी चीज़ें सबको पता है। मैं यहाँ बैठ के कुछ भी बोल दूँ, मेरी जो आवाम जो तुम्हारे दोस्त हैं वो यही, आप किसी को बुला लें पाकिस्तान से पकड़ के, तकरीबन यही बातें करेगा। बिल्कुल इसमें कोई एक्सपीरियंस की बात नज़र नहीं आती, हमारी पब्लिक बहुत होशियार है, लेकिन जिस तरीके से हमारा बोर्ड चल रहा है और लाखों करोड़ों रुपये खर्च करके बोर्ड पर किए जा रहे हैं, यही पैसे अगर आप जिन लोगों को दे रहे हैं ये कट डाउन कर दें, इसका 50% बजट आप अपनी डोमेस्टिक क्रिकेट पे लगा सकते हैं। सारी बातों से हट के आपकी क्लब क्रिकेट इस वक्त कहाँ खड़ी है? बहुत आम से है, ख़त्म कर हो रही है, आपके फैसलों ने ख़त्म कर दिया क्लब क्रिकेट, जो आपकी रीढ़ की हड्डी है जिसके ऊपर आपका प्लेयर जिसके पाँव और सर मजबूत होते हैं जी, है जी ग्रास रूट आपकी है। और सरफराज को कौन सी डोमेस्टिक क्रिकेट की तरफ भेजा है जो डोमेस्टिक क्रिकेट अब सिर्फ आपको साल में एक या दो इवेंट से ज़्यादा नहीं, 200 प्लेयरों पर मुश्तमिल 6 टीमें खेलेंगी, वही रहेगा ना बस। आपका एक बच्चा फजल सुबान सुजुकी चला रहा है, वकास बाइकें चला रहा है जी, आगा साबिर मछली की दुकान घर में लगा के बैठा हुआ जी, एक बोल फराज जो है वो किसी शीशे की दुकान पे काम कर रहा है, एक बच्चा मुझे उसका नाम याद नहीं उस कारपेंटरी शुरू कर दी है, एक एग्जांपल है। ऐसे 4000 बच्चे हैं जो क्रिकेट खेलते थे जी, अब कोई बाप अपने बच्चे को बोलेगा तुम क्रिकेट खेलो? कभी भी, वो तो बोलेगा जाओ कहीं ब्लॉक उठाओ और बजरी उठाओ और सीमेंट उठाओ और मजदूरी करो अगर तुम्हारे तुम इस काबिल नहीं हो, या रक्षा ले लो या टैक्सी ले लो। बिल्कुल ऐसा ही, हमारे तो मुल्क के बच्चे यहाँ चले जाएंगे। बिल्कुल ठीक, उनको तो फाइनेंशियली आप फ्री छोड़ेंगे तो अच्छा काम करेंगे। बिल्कुल जी, आखिरी जुमला जी उसमा साहब, अब आप बताइएगा ये आपके सामने सारी सूरत हाल है और जैसे भी बात हो रही है, लाहौर के अंदर आप खुद मौजूद थे, आपने देखा सरफराज के पोस्टर जो है वो फाड़े जा रहे थे, सब कुछ हो रहा था, क्या आखिरी जुमला ये कहना नहीं चाहिए, बड़ी अजीब सी बात लगती है, पहले से तयशुदा था, और अगर ये वाकई तयशुदा था तो ये आपने एक बहुत बड़ा नुकसान टीम के लिए किया, क्योंकि इस तरह के फैसले होंगे तो आप एक रिवायत कायम करने जा रहे हैं कि जिसके अंदर आगे चीफ सेलेक्टर अपनी मर्जी से फैसले करेगा और फिर उससे कोई सवाल नहीं कर सकेगा।
آخری جملے کی بات ہے تو میں کوشش کروں گا کہ ایک پنجابی شعر ہے اس میں سم اپ کر دوں بات کو کہ کچھ اونج وی راواں اوکھیاں سان کچھ گل وچ ہجر دا توک وی سی کچھ شہر دے لوگ وی ظالم سان کچھ سن مرن دا شوق وی سی سرفراز کے ساتھ یہ باتیں تو پہلے طے شدہ تھیں لیکن اس کے پرفارم نہ کر پانے کی وجہ سے یہ فیصلہ اس پہ امبوز کر دیا گیا اور اسے کپتانی سے دستبردار ہونا پڑا اور اس کو نکال دیا گیا لیکن ہماری بات وہیں پر ہے جب پوسٹ مارٹم کیا جاتا ہے جب ٹیم کی بہتری کے لیے کام کیا جاتا ہے تو پھر ہر اس بندے پہ وہ تلوار چلنی چاہیے جو آپ ہمیشہ کپتان کو قربانی کا یا بلی کا بکرا بنا لیتے ہیں تو پھر سب کی پرفارمنس چیک کریں پھر فخر زمان کو دیکھا جائے گا کس کرائیٹیریا پہ وہ ون ڈے میں جگہ نہیں بنا پا رہا وہ ٹیسٹ میں کیوں سلیکٹ ہو جاتا ہے امام الحق ایک پرفارمر ہے ٹاپ پرفارمر اس کے نہ ہونے کے بعد عابد علی کو آپ موقع دیتے ہیں آن آف آف وار کر دیتے ہیں بابر کو حارث کو کس نمبر پہ کون کھیل رہا ہے آپ کے پاس کیا پلاننگ ہے آپ کے دو لڑکے ٹیسٹ کرکٹ کو جب چیمپئن شپ آتی ہے وہ ریزائن کر دیتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم ٹیسٹ کرکٹ نہیں کھیلیں گے آپ نے کہاں سے ٹیم لانی ہے کیسے آپ نے اپنا ٹیلنٹ پروڈیوس کرنا ہے اور اس طرح کے فیصلے اور اس طرح کی بے روزگاریوں سے کیا شائقین کرکٹ یا جو کرکٹ کے فین ہیں لگے وہ کرکٹ کنٹینیو کریں گے کیا پاکستان میں کرکٹ کا مزید ٹیلنٹ آئے گا یا آپ جو جاب اب جو دی رکھی تھی ڈپارٹمنٹس نے دے رکھی تھی وہ بھی بند ہو جانے کی وجہ سے مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان کرکٹ میں اب لڑکے مزید انٹرسٹ کیونکہ آپ نیشن میں انٹرسٹ پیدا کرتے ہیں چھینتے نہیں ہیں آپ نے بے روزگار کر کے لوگوں کو انٹرسٹ چھینا ہے کرکٹ کا اور اب آپ کے پاس جو ایک سلیکٹڈ جو لوگ ہیں ان کے ساتھ آپ کو چیمپئن شپ بھی کھیلنی ہے ورلڈ کپ بھی کھیلنا ہے اور ڈیسیجن میکنگ آپ کے سامنے ہے کپتان کی پرفارمنس آپ کے سامنے ہے ٹھیک ہے جی اسامہ بہت شکریہ آپ کا آپ نے اپنا وقت ہمیں دیا انشاءاللہ آپ کو پروگرام میں زحمت دیتے رہیں گے عالم بھائی ہمارے ساتھ شریک ہوتے رہتے ہیں ہمیشہ ہم شکر گزار رہتے ہیں عالم بھائی کا اپنا قیمتی وقت نکال کر ہمارے ساتھ پروگرام میں شریک ہوتے ہیں اور کھل کر بات کرتے ہیں بالکل صاف بات کرتے ہیں اور یہ بات بالکل درست ہے بہت ساری تنقید ہو رہی ہے اور ہونی چاہیے یقیناً جس طرح کے فیصلے ہو رہے ہیں اس کے اوپر تنقید کا نشانہ تو بنائیں گے ڈومیسٹک کرکٹ کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے اور جس کے نتائج سامنے آ رہے ہیں وہ بھی سب کے سامنے بہرحال جی بڑی خطرناک صورتحال اس وقت ہے اور اس کی ذمہ داری پی سی بی کے اوپر عائد ہوتی ہے اور یہ سوالات اٹھتے رہیں گے کیونکہ اس کے جوابات ابھی تک نہیں ملے ہیں اسی کے ساتھ پروگرام کا اختتام ہوگا اگلے ہفتہ انشاءاللہ مزید موضوعات کے ساتھ نئے مہمانوں کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے اپنا بہت خیال رکھیے گا محمد یاسر اور ہماری پوری ٹیم کو دیجیے اجازت اللہ نے کے بعد